नाज़रीन, अली अव्वल का जश्न है। चलिए अली हश्तुम की सरज़मीन पर कि जिस ज़मीन से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे मेहमान खुसूसी मौजूद हैं, ये हमारे लिए एज़ाज़ और बाइस फ़ख्र की बात है कि वो आज जिस जश्न में हमारे जश्न में मौजूद हैं। मैं गुज़ार हूँ मोहतरम हुज्जतुल इस्लाम आगा मेहदी महदवीपुर, जो कि रहबर मुअज़्ज़म आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई की नुमाइंदगी हिंदुस्तान में कर रहे हैं। आगा एक अरसे से हिंदुस्तान में तालीमात और तालीमात दीनी फ़ारसी सखावत के लिहाज से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आपकी खुसूसी तवज्जो नौजवानों से मुखातिब होकर रहती है। वो फरमाते हैं कि जिस तरह एक परिंदे को परवास के लिए दो परों की ज़रूरत होती है, उसी तरह हमारे नौजवानों को चाहिए कि पहला ईमान, दूसरा आला तालीम हासिल करें। जिससे बेहतर से बेहतर तालीम हासिल करने से क्या होगा कि समाज में क़ुव्वत हासिल होगी और इज़्ज़त हासिल होगी। साथ ही साथ आपकी खुसूसी तवज्जो नज़र और मुशाहिदा मुआशरे में अदल व इंसाफ, सियासी मामलात, अम्र बिल मारूफ नही अनिल मुनकर सब पर रहती है। मैं बड़े अदब व एहतराम से गुज़ार हूँ मोहतरम हुज्जतुल इस्लाम आगा मेहदी महदवीपुर से कि वो अपनी तकरीर से मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर फरमाएँ। मैं आगा के इस्तक़बाल में उन्हीं की मादरी ज़बान में दो अशार पेश करने लगा हूँ कि बेमन रसान नसीम सहर सलाम अली, बेमन रसान नसीम सहर सलाम अली, बरहमनम के शुदम चु नजम ग़ुलाम अली, खुदा गुनत के बेखानम चु मर्दुम आज़ाद, अली इमाम मनस्तुम मनम ग़ुलाम अली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम अल-आरिफु मन अरफ़ नफ्सहु व अअतक़हा व नज़्ज़हहा अम्मा युबइदुहा व युबिक़हा। अव्वलन تبریک عرض میکنم به این دانشگاه با عظمت علیگر که هر ساله یوم علی و علی دی را با شکوه و با عظمت برگزار میکند و سپاس و تقدیر دارم از شخصیت عالی مقام شیخ الجامعه پروفسور محمد گلریز که شخصیت اندیشمند و متواضع و متخلقی است و همچنین از جناب آقای پروفسور حجت الاسلام سید طیب رضا و مسئولین محترم علی سوسایتی که این دعوت رو انجام دادند و این توفیق برای بنده حاصل شد که در این محفل نورانی حضور پیدا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خطبہ افتتاحیہ کے بعد موصوف نے فرمایا کہ آغاز سخن میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اس باعظمت یونیورسٹی کو کہ جو ہر سال یوم علی ڈے کا انعقاد کرتا ہے اور بہت ہی باشکوہ اور عظیم طریقے سے اس کو منعقد کرتا ہے۔ اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، سپاسگزار ہوں، قدردانی کرتا ہوں شیخ الجامع جناب پروفیسر محمد گلریز صاحب کا کہ جو بہت ہی انٹلیکچوئل متواضع شخصیت کے مالک ہیں کہ وہ اس کی صدارت فرما رہے ہیں اور اس جامع کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح جناب پروفیسر طیب رضا صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں اور علی سوسائٹی کے تمام اراکین، تمام ممبرز کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ وہ اس پروگرام کا انعقاد کرتے ہیں اور کر رہے ہیں، اور ان کے ذریعے سے مجھے بھی یہ توفیق حاصل ہوئی
कि इस नूरानी महफिल में आने की तौफीक हासिल हुई. موضوع سخن من در این چند دقیقه راجع به عرفان علی ابن ابی طالب است. به لحاظ این که شخصیت امیرالمؤمنین شخصیت جامع الاطراف بود، از یک طرف شجاعتش و جهادش و علمش و از طرفی عرفان و معنویت بود. अज़ीज़ान गिरामी, इन कुछ मिनटों में मैं आपकी खिदमत में जिस मौजू पर गुफ्तगू करूँगा वो इरफ़ान अली इब्न अबी तालिब है. हकीकत यही है कि अमीरुल मोमिनीन की शख्सियत जामिउल अतराफ़ है. एक तरफ शुजाअत, एक तरफ जिहाद, इल्म और इरफ़ान और मानवियत अलग अलग उनकी ज़िंदगी के पहलू हैं. قبل از این که وارد این بحث بشوم لازم است یادآوری کنم که بیش از 12,000 سخن از امیرالمؤمنین برای ما رسیده است. هرچند در دوران بنی امیه مقداری از کلمات و سخنان امیرالمؤمنین را از بین بردند، اما اون چه که به ما رسیده است یک گنجینه بسیار ارزشمندی است. بیش از 12,000 سخن که بعضی از اونها یک خطبه است، بعضی یک نامه است، بعضی کلمات قصار اوست که در ایران در 20 جلد موسوعه امام علی علیه السلام منتشر شده است. अज़ीज़ान गिरामी, इससे पहले कि मैं इस मौजू पर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, ये ज़रूरी समझता हूँ कि ये इस बात को अर्ज़ करूँ कि इमाम अली अलैहिस्सलाम से 12,000 से ज़्यादा सुखन हम तक पहुँचे हैं. हालांकि बनी उमैया के दौर में बहुत से सुखन और बहुत से कलमात अमीरुल मोमिनीन को ख़त्म कर दिया गया या मिटा दिया गया, लेकिन उसके बावजूद जो आज हम तक इल्म का ख़ज़ाना पहुँचा है वो 12,000 से ज़्यादा कलमात अमीरुल मोमिनीन हैं, जिसमें बाज़ खुतबे हैं, बाज़ लेटर्स हैं और बाज़ कलमात क़सार हैं. और ईरान में मौसूए इमाम अली अलैहिस्सलाम के उन्वान से 20 वॉल्यूम से ज़्यादा पर मुश्तमिल 20 वॉल्यूम पर मुश्तमिल किताब लिखी गई है, जिसमें इमाम अली अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ तमाम उनकी बातें हैं और उनके ऊपर वो किताब मौजूद है. و علاوه در ایران بیش از 100 تز دکتری در موضوع علی شناسی نوشته شده است. از اندیشه های سیاسی او، اندیشه های فلسفی او، اندیشه های عرفانی او و اندیشه های اجتماعی او، اندیشه های اخلاقی او بیش از 100 تز دکتری نوشته شده است و علی شناسی یک موضوع بسیار تخصصی است و دنیای امروز احتیاج دارد به اندیشه های این بزرگ مرد تاریخ. और 100 से ज़्यादा PhD की थीसिस इमाम अली अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ़ अबाद पर लिखी जा चुकी हैं, जिसमें सियासी पहलू हैं, फ़लसफ़ी पहलू हैं, इरफ़ानी, इज्तिमाई, अखलाक़ी, अलग अलग अंदाज में अलग अलग उनकी ऊपर थीसिस लिखी गई हैं, उन पर रिसर्च हुई है. और अली शनासी एक स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट है ईरान के अंदर, जिस पर लोग तहक़ीक़ करते हैं. और इस बात की ज़रूरत है कि दुनिया में इमाम अली अलैहिस्सलाम की शख्सियत, उनकी तालीमात को आम किया जाए और उस पर रिसर्च हो और लोग उससे आशना हो सकें. و نهج البلاغه شناسی امروز در ایران یک رشته تخصصی تا سطح دکتری است در حوزه علمی قم از طرف بنیاد نهج البلاغه، چون بسیار مهم است اون جهات جامعه شناسی علی ابن ابی طالب، مسائل روانشناسی که در سخنان اوست
مسائلی که مربوط به تدبیر جامعه هست و سیاست است، اینها یک امر تخصصی و اکادمیک امروز در آمده است. इसी तरह नहजुल बलागा शनासी भी एक स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट है ईरान के अंदर, और उसके ऊपर रिसर्च होती है, उसके मुख्तलिफ आबाद के ऊपर उसमें जो मौजूद खुतबात हैं और इमाम अली अलैहिस्सलाम की जो कलमात हैं उनके ऊपर मुसलसल और ख़ास कर उनके रवान शनासी के एतबार से, जामे की जो मुश्किलात हैं उसकी तदाबीर के एतबार से जो इमाम के कलमात हैं उस पर रिसर्च होती है और लोग उस पर एकेडमिक तौर पर अपनी किताबें लिखी जा रही हैं, थीसिस हैं, PhDs हो रही हैं उसके ऊपर. و ملت ایران با ملت هندوستان مشترکات فرهنگی دارند، از جمله جهات مشترک بین دو ملت بزرگ عشق به امیرالمؤمنین است. یعنی در هندوستان چه مسلمان، چه هندو و چه سیک، چه بودایی، چه مسیحی، عشق به امیرالمؤمنین در دلهاشون هست و در ایران هم، در ملت ایران هست. در حقیقت دو ملت بزرگ ایران و هندوستان در مقابل شخصیت امیرالمؤمنین خاضعند و او را شخصیت بی‌نظیر می‌نامند و هزاران هزار شاعر در هندوستان درباره امیرالمؤمنین شعر سرودند و در ایران هم همین طور هست و هیچ شخصیتی در دنیا به قدر امیرالمؤمنین درباره او شعر سروده نشده است و کتاب نوشته نشده است. अज़ीज़ान गिरामी, दो अज़ीम और बुज़ुर्ग मिल्लत ईरान और मिल्लत हिंद, इन दोनों मिल्लतों के दरमियान बहुत सी कॉमनलिटीज़ हैं, मुश्तरकात हैं. उन्हीं मुश्तरकात में से एक मुश्तरक पहलू ये है कि दोनों मिल्लतों के दरमियान दोनों मुल्कों के लोग आशिक़ अमीरुल-मोमिनीन हैं. वहाँ के और यहाँ के लोग इश्क़ करते हैं अमीरुल-मोमिनीन की शख्सियत से. और हिंदुस्तान में न सिर्फ मुसलमान बल्कि हिंदू, सिख, ईसाई, बुद्धिस्ट तमाम मज़ाहिब के लोगों में अमीरुल-मोमिनीन के आशिक़ मिल जाएंगे. लिहाजा ये हकीकत है कि दो बुज़ुर्ग मिल्लत और वहाँ के लोग आपस में मुश्तरकन अमीरुल-मोमिनीन को से इश्क़ करते हैं और दर हकीकत इस बात को मानते हैं कि उनकी शख्सियत एक बेनज़ीर शख्सियत है. और हज़ारों शुअरा ने हिंदुस्तान के इमाम अली अलैहिस्सलाम की मद में शेर कहे हैं. इसी तरह ईरान में भी हज़ारों की तादाद में शुअरा हैं जिन्होंने शेर इमाम अली की मद में कहे हैं. लिहाजा ये एक ऐसी शख्सियत है कि जिसके ऊपर इतने ज़्यादा अशार कहे गए हैं, किताबें लिखी गई हैं कि जिसकी कोई मिसाल दुनिया में नहीं मिलती है. امیرالمؤمنین علی علیه السلام می‌فرماد العارف من عرف نفسه و اعتقها و نزهها عن کل ما یبعدها. کلام بلندی است. می‌فرماد عارف کسی که به مقام معرفت رسیده است، اون کسی است که اولا خود را شناخته باشد و ثانیاً خود را از همه تعلقات آزاد کرده باشد و از هر چیزی که او را از خدا دور می کند خودش را آزاد کرده باشد. अज़ीज़ान गिरामी, अमीरुल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आरिफ वो है जो मकाम मारिफत पर पहुँच चुका हो, इस मकाम पर मारिफत के पहुँच चुका हो कि सबसे पहले वो ख़ुद को पहचान सके और उसके बाद वो उन तमाम ताल्लुक़ात से अपने आप को आज़ाद कर सके जो उसको खुदा से दूर करता है. عزیزان، انسان اسیر هواهای نفسانی است، اسیر قدرت است، اسیر ثروت است و اسیر خواسته های
نفسانی است. اگر توانست انسان در سیر و سلوک معنوی خودش را از همه این اسارتها آزاد کند، او را عارف میگویند، یعنی در سیر و سلوک عرفان عملی به مقام عارف رسیده است. अजीज़ान गिरामी, इंसान गिरफ्तार है, असीर है हवाए नफसानी का, कुदरत पावर का, सिरवत मालो दौलत का। वो ख्वास्ताह नफसानी में डूबा हुआ है, उसमें गिरफ्तार है। अगर सैर व सलूक की राह में वो अपने आप को इन गिरफ्तारियों से आज़ाद कर ले, उससे ऊपर उठ जाए, तो वो इरफान अमली के मैदान में कामयाब होगा और वो एक आरिफ होगा। از نظر امام علی علیه السلام آزاد مرد اون کسی است که توانسته باشد درون خودش را از این اسارتها آزاد کند، اسیر شهرت نباشد، اسیر نام و القاب نباشد، اسیر چشم و همچشمی ها نباشد، اسیر تقلیدهای کورکورانه نباشد و اسیر خواسته های دنیوی نباشد. و کسی که به این مقام برسد دنیا پیش او کوچک است، تمام غمها در درون او از بین می رود و به یک آرامش و سکون می رسد. अजीज़ान गिरामी, आज़ाद मर्द वो है कि जो अपने दुरून को अपने दाखिल से इन तमाम चीज़ों से अपने आप को आज़ाद करा ले। दर हकीकत वो शोहरत का तलबगार ना हो, वो नाम व अलक़ाब के पीछे ना दौड़े, वो दुनियावी ख्वाहिशात का तलबगार ना हो। और मौलाए कायनात ने इन तमाम चीज़ों से ऊपर उठी हुई शख्सियत थी। उन्होंने अपने दुरून से इन तमाम ख्वाहिशात को बाहर कर दिया था और वो एक आरिफ कामिल थे। और जो इस मंजिलत पर पहुंच जाए जिसने इन चीज़ों को, इन ख्वाहिशात दुनियावी को अपने दाखिल से, अपने क़ल्ब से बाहर कर दे, दर हकीकत उसके लिए ये दुनिया बहुत छोटी हो जाती है, एक ज़र्रे से ज़्यादा उसकी अहमियत नहीं रहती है और वो आरामिश और सुकून का मालिक बन जाता है। عزیزان، علی ابن ابی طالب امام العارفین بود، یک شخصیت با معنویت، اهل عبادت بود، اهل شب زنده‌داری بود، اهل تهجد بود، گاهی از اوقات از خوف خدا غش می‌کرد. دل او صرفاً به خدا متصل بود. عزیزان، این شخصیت بسیار معنوی و عارف. अजीज़ान गिरामी, इमाम अली अलैहिस्सलाम की शख्सियत, इमामुल आरिफीन की शख्सियत, वो अहले इबादत, अहले शब ज़िंदादारी, अहले तहज्जुद थे। वो सिर्फ़ और सिर्फ उनके दिल में खुदा से इश्क़ करते थे और सिर्फ़ उनका दिल मुत्तसिल खुदा से था। लिहाजा वो एक मानवी और आरिफ शख्सियत के मालिक थे। عزیزان، امام علی علیه السلام می‌فرماید عده‌ای خدا را عبادت می‌کنند به طمع بهشت. این عبادت تاجرانه است. و عده‌ای خدا را عبادت می‌کنند از ترس جهنم و این عبادت غلامان و بردگان است که از ترس ارباب خودشون اطاعت می‌کنند. اما من علی عبادتم عاشقانه است و عارفانه است، چون خدا را اهلیت برای عبادت درش قائل هستم. کسی که عاشق خدا باشد عبادت او عبادت عاشقانه است و از عبادتش لذت میبرد. अजीज़ान गिरामी, इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं
कि कुछ लोग बहिश्त की, जन्नत की लालच में इबादत करते हैं। वो उन लोगों की इबादत ताजरों वाली इबादत होती है, उनकी फ़िक्र ताजरों वाली होती है। और कुछ लोग जहन्नम के खौफ में इबादत करते हैं, उनकी फ़िक्र ग़ुलामों वाली, स्लेव्स वाली होती है। फरमाते हैं, मैं अली ना जहन्नम के खौफ से इबादत करता हूँ, ना बहिश्त की लालच में इबादत करता हूँ। मैं इसलिए इबादत करता हूँ क्योंकि उस परवरदिगार को लायक इबादत समझता हूँ, अहले इबादत समझता हूँ। मैं आशिक़ाने इबादत करता हूँ, आरिफाना इबादत करता हूँ, और ऐसी इबादत में बेपनाह लज्जत मिलती है। و در مسجد کوفه وقتی که امیرالمؤمنین بالای منبر فرمود سلونی قبل ان تفقدونی، یک شخص بلند شد از گوشه مسجد گفت یا علی، بین من که اینجا نشسته‌ام تا عرش خدا چقدر فاصله است؟ امیرالمؤمنین فرمود اولا فاصله بین فرش تا عرش مکانی و مادی نیست که من برای تو اندازه او را بر حسب معیارهای مادی بیان کنم، اما همین قدر بدان که اگر در درونت حقیقت توحید و لا اله الا الله پیاده بشود، تو در درون خودت به عرش رسیده ای. چرا؟ چون عرش الرحمن قلب المؤمن، قلب مؤمن جایگاه عرش الهی است. अज़ीज़ान गिरामी, मस्जिद कूफा में इमाम अली अलैहिस्सलाम सलूनी का दावा करते थे। एक मर्तबा एक शख्स ने मस्जिद में गोशे से किनारे से खड़े होकर एक सवाल किया कि मुझ में और अर्श में कितना फ़ासला है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फ़र्श और अर्श का फ़ासला मकानी और मादी एतबार का नहीं है कि वो मादी एतबार को जो मेयार है मादी दुनिया के उसमें बयान किया जा सके। लेकिन एक बात जान लो कि अगर तुम्हारे क़ल्ब में, तुम्हारे दिल में तौहीद की हकीकत आश्कार हो जाए तो तुम्हारे क़ल्ब में अर्श की जायगाह मिल जाएगी। लिहाजा ऐसा शख्स जिसके क़ल्ब तौहीद से मुनव्वर हो जाए, अर्श उस जगह पाया जाता है, उसमें कोई दूरी और फासला नहीं रह जाता। عزیزان، اون چیزی که در قیامت بر اساس او جزا و ثواب میدهند کمیت اعمال نیست، بلکه کیفیت است که چقدر این اعمال توانسته است دل ما را صفا بخشیده باشد، دل ما را نورانیت بخشیده باشد و دل ما را پاک کرده باشد. دل پاک میخرند. دلی که عاشق خدا باشد ارزش دارد و تمام عبادات برای صیقل دادن به دل انسان است که دل را مصفا کنند و از تعلقات او را دور. अज़ीज़ान गिरामी, क़यामत में जिस बुनियाद पर जज़ा व सज़ा होगी वो बुनियाद क्वांटिटी ऑफ इबादत नहीं होगी बल्कि क्वालिटी ऑफ इबादत होगी। वो इस मेयार पर हमें परखा जाएगा कि हमारे दिलों को कितनी सफ़ा बख्शी उन इबादतों ने कितनी नूरानियत बख्शी और हमारे दिल उन इबादतों की वजह से कितने पाक हो सके। लिहाजा ये दर हकीकत बेपनाह अहमियत का हामिल है कि हम अपने दिलों को पाक करें, उसमें इश्क़ खुदाबंदी को उजागर करें। लिहाजा तमाम इबादतों का मकसद ये है कि वो हमारे
दिलों को सैकल करे, उसके अपने अपने ताल्लुकात जो हमारे दिलों में हैं गैरत खुदा से उसको दूर करे और हमारे कल्ब खुदा से मुल्हक हो सकें। و آخرین جمله این است عزیزان، امروز همه بشریت به دنبال آرامش قلبی است و دوری از استرس ها و غم ها و اندوه های درونی و تنها راهش اتصال دل انسان با خداست و با محبوبش. اگر دل به خدا پیوند پیدا بکند تمام غمهای دنیا پیش انسان کوچک می شود. اگر عشق فقط به خدا در دل انسان باشد تمام استرس ها و ناراحتی ها و اضطراب ها از درون انسان دور می شود. الا به ذکر الله تطمئن القلوب، با یاد خدا دلها آرام می گردد. अज़ीज़ान गिरामी, आखिरी जुमला और आपकी ज़हमतें तमाम बशरियत, तमाम इंसानियत आज आरामिश क़ल्बी और सुकून को ढूंढ रही है, उसको हासिल करना चाहती है। लिहाजा इसका वाहिद रास्ता यह है कि वो अपने दिलों का इत्तिसाल खुदावंद आलम से कर ले, और अगर उसका राबता, उसके दिल का राबता खुदावंद आलम से हो जाता है तो दुनिया के तमाम गम बहुत ही कूचिक और अदना हो जाते हैं। अगर हमारे कल्ब, हमारे दिल इश्क़ खुदावंदी से सरशार हो जाएं तो दुनिया के तमाम गम, गुस्सा, तमाम मुश्किलात और इस्तिराब हमारे लिए बेअहमियत हो जाते हैं। लिहाजा अपने आप को याद खुदा के ज़रिए अपने दिलों को आराम और सुकून पहुँचाने के लिए खुदा से राबते को मजबूत करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।